बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोबाइल को तकिए के नीचे रखकर हरगिज़ ना सोएं, क्योंकि मोबाइल से निकलने वाली रेडिएशन सेहत पर ख़तरनाक असरात डाल सकती है। इस नुकसान से बचने के लिए मोबाइल को एरोप्लेन मोड पर लगाकर सोएं। बोतल को मुंह लगाकर पानी पीने से बुढ़ापा जल्दी आता है। सफ़ेद प्याज का रस निकालकर बालों में लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। नमक और चिकनाई का इस्तेमाल कम से कम करें ताकि दिल सारी जिंदगी तंदुरुस्त यानी स्वस्थ रहे। जिस घर में हर जुमे को चिराग जलाया जाए उस घर में कभी नहूसत नहीं आती, यानी गरीबी मुफलिसी नहीं आती। जो औरतें अपने बालों को घने और काले रखना चाहती हैं वो नहाने के बाद बालों में नारियल का तेल लगाया करें। बाल 80 साल तक कमज़ोर नहीं होंगे। दिन के वक्त पानी ना पीने से होंठ, हाथ और पाँव काले पड़ जाते हैं। यानी आजकल सर्दियों का मौसम है, एहतियात रखें, पानी पूरी जितना पीना चाहिए उतना पिएं। एक मियाँ बीवी के यहाँ शादी के बाद कई साल तक औलाद नहीं हुई तो उन्होंने वक्त गुजारने के लिए एक कुत्ता पाल लिया। कुछ ही अरसे में उन्हें कुत्ते से जज्बाती लगाव हो गया। 7 साल बाद अल्लाह ने उन्हें बेटे की नेमत से नवाजा। औलाद को पाकर उनकी तवज्जो कुत्ते की तरफ से कम हो गई। एक दिन दोनों बच्चे को अपने कमरे में छोड़कर लॉन में टहल रहे थे। कुत्ते की बेतहाशा भौंकने की आवाज़ें सुनकर अंदर की तरफ भागने लगे तो कुत्ता बाहर निकल आया। उसके मुंह में खून लगा हुआ था। कुत्ते के मुंह पर खून देखकर बच्चे के बाप को सूरत हाल समझने में देर नहीं लगी। वो शदीद गम और गुस्से में मुब्तला होकर अंदर गया और बंदूक लाकर कुत्ते को गोली मार दी। फिर तेजी से कमरे में जाकर देखा तो बच्चा गहरी नींद में सो रहा था और नजदीक ही एक सांप मरा पड़ा था जिसका सर चबाया हुआ था। इससे हमें ये सबक मिलता है कि जल्दबाजी और गुस्से में किए गए फैसले अक्सर गलत साबित होते हैं। जिस्म पर दाने निकल आए तो कड़वे करेले का पानी निकालकर पी लें, इससे दाने खत्म हो जाएंगे। जिस घर में नीम का दरख्त यानी पेड़ मौजूद होता है वहाँ बीमारियां नहीं आती। जैतून के तेल को सुरमे की तरह आँखों में लगाने से चमक आ जाती है। जिन लोगों को कब्ज़ की बीमारी हो वो मक्खन के अंदर ज़ीरा डालकर खाएं, इंशाअल्लाह आराम मिलेगा। गर्म खाने के साथ ठंडा पानी या कोल्ड ड्रिंक पीना सेहत के लिए नुकसानदेह है। हल्दी जिगर को ख़राब होने से बचा लेती है। ठंडे पानी से बचा करें, इससे चेहरे पर झुर्रियाँ आती है। सब्ज़ इलायची यानी हरी इलायची खाने से सीने की जलन ख़त्म हो जाती है। तरबूज के छिलके उबाल कर पीने से, मुंह धोने से चेहरे का रंग साफ और गोरा हो जाता है। खाना बनाते वक्त अगर मिर्ची आंखों में पड़ जाए तो जुबान पर थोड़ा सा नमक रख लें, मिर्च का असर कम हो जाएगा। बेटियों की तरबियत ऐसे करेंगे जैसे वो किसी महल में रह रही है। अगर आपने देखा होगा किसी वीडियो में या किसी फिल्म में या आपने कहानी पढ़ी होगी, सुनी होगी कि महल की शहजादियाँ बाहया लिबास और बाअदब तरबियत की मालिक होती हैं। उन्हें नामहरमों के सामने बैठने उठने की तमीज़ सिखाने, उन्हें बताएं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जिगर के टुकड़े फातिमा तुत ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कैसे अपने आप को पर्दे के अंदर ढक कर रखती थी। बचपन की तरबियत गीली मिट्टी की तरह होती है, जिधर को चाहे मोड़ ले। आप बच्चों को दीन की तरफ मोड़ ले। रब्बुल आलमीन के सामने सुरखरू होने के लिए औरत के मरने के बाद दफन के वक्त जब उसे कब्र में उतारा जाता है तो एक आवाज़ लगाई जाती है कि नामहरम हजरात दूर हो जाएं और महरम हजरात करीब आ जाएं। फिर एक बड़ी सी चादर से कब्र को चारों तरफ से कवर करके महरम मर्दों की मौजूदगी में उसे कब्र में उतारा जाता है। दोस्तों, जो शरीयत एक मुर्दा औरत की बेपर्दगी न होने दे तो क्या ये मुमकिन है कि एक हसीन जवान औरत को सुर्खी पाउडर और ज़ेबोतन और जीनत की तमाम फितना सामानियत के साथ खुले चेहरे घूमने की इजाज़त दें? नहीं, हरगिज़ नहीं। अभी भी वक्त है, संभल जाओ, वरना कल कब्र बहुत मुश्किल घाटी है। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ गहने ही चमक हया की चादर भी आपके चेहरे को चार चांद लगा देती है। अगर बुढ़ापे के आसार जाहिर होने लगे तो मछली खाओ, जैतून का तेल इस्तेमाल करो और अनार का रस पियो, इंशाअल्लाह बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। सुबह के वक्त पुदीने और नींबू का पानी पीने से मैदा खराब
نہیں رہتا۔ گنے کا رس جسم میں ٹھنڈک کا احساس پیدا کرتا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد صرف چند دانے سونف کے کھانے سے آنکھوں کی روشنی یعنی کہ بینائی بڑھ جاتی ہے۔ جلد پر جلنے کے نشانات یعنی کہ اگر اسکن جل گئی ہے کسی طرح سے تو اس پہ اگر نشان پڑ گئے ہیں تو اس کے لیے ایلو ویرا جل استعمال کریں، یہ جلد کو جلدی ٹھیک کرنے میں مدد دیتی ہے۔ کھیرے کے ٹکڑے کاٹ کر آنکھوں پر رکھیں، یہ آنکھوں کی تھکاوٹ کو کم کرتا ہے اور آنکھوں کے ارد گرد کی سوجن کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ کیا؟ کھیرا۔ مشری کھانے کی عادت جسم میں خون کی کمی کو دور کرتی ہے۔ مصری سر چکرانے، کمزوری اور جسمانی تھکاوٹ اور بہت ساری بیماریوں کو دور کرتی ہے۔ ماتھے پر زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے ذہن میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے۔ ماہواری کا درد یعنی پیریڈ کا درد ختم نہ ہوتا ہو تو تل کا تیل استعمال کریں۔ پیریڈز کے دوران ادرک کا استعمال کریں یا ادرک کی چائے پئیں، یہ درد کم کرنے اور پیریڈز کی پریشانیوں میں آرام دیتی ہے۔ اگر الرجی یا خارش کا مسئلہ ہو تو فوراً دہی میں کھیرے کا ٹکڑا ڈال کر کھا لو، ہر قسم کی الرجی سے نجات مل جائے گی۔ لیکن کچھ لوگوں کو کھیرے سے بھی الرجی ہوتی ہے تو وہ سنبھل جائیں اور اپنے حساب سے ڈاکٹر سے صلاح لیں۔ دودھ کی ملائی میں چینی ڈال کر کھانے سے دماغی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایک مرتبہ وحی آئی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر سر اٹھایا تو صحابہ کرام نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، آپ کو کس چیز نے خوش کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابھی مجھ پر ایک سورت نازل ہوئی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سورت کوثر کی تلاوت کر کے فرمایا، جانتے ہو کوثر کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوثر جنت کی ایک نہر ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھے عنایت فرمائی ہے، اس کے پاس بڑی خیر و برکت ہے، قیامت کے دن اس پر میری امت آئے گی، اس نہر کے پیالے آسمان کے تاروں کی طرح بے شمار ہیں، میرے بعض امتی اس سے روک دیے جائیں گے یعنی محروم ہوں گے، میں کہوں گا اے میرے رب یہ تو میرے امتی ہیں، جواب ملے گا آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کے بعد انہوں نے آپ کے دین میں کیا کیا نئی باتیں ایجاد کر لی تھی یعنی بدعت کی تھی۔ جسمانی کمزوری ہے، ہزاروں لاکھوں نسخے ذات اور ٹوٹکے چھوڑیے، بس روزانہ ہر 6 گھنٹے بعد 2 عدد لونگ کھانا شروع کر دیں، چند دنوں میں رزلٹ آپ کے سامنے ہوگا۔ جوڑوں اور پٹھوں کے درد کو ختم کرنے کے لیے روزانہ 3 ہفتے تک صبح کے وقت 5 بادام کھا لیں۔ کھانا کھانے کے بعد تقریباً 100 قدم پیدل چلنا چاہیے، اس سے آپ کا پیٹ ٹھیک رہے گا اور زندگی بھر پیٹ باہر نہیں نکلے گا۔ شلجم کھانے سے کمر درد اور گردوں کا درد نہیں ہوتا، اس سے خون صاف ہوتا ہے اور جگر کو طاقت ملتی ہے، جگر کی پتھری کو توڑتا ہے۔ سر کے بالوں میں تیل ڈالنے سے بالوں میں چمک آ جاتی ہے اور خشکی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر صبر آپ کے وجود کا حصہ نہیں تو شکر بھی آپ کے پاس نہیں آئے گا، کیونکہ شکر وہاں آتا ہے جہاں صبر کی زرخیز ہوتی ہے۔ جتنا سوچو گے اتنی ہی اذیت میں رہو گے، یا تو اپنے آپ کو مضبوط کر لو یا پھر مصروف کر لو، مطلب کہ بزی کر لو۔ حلال رزق کمانے کی خاطر لباس گندا کرنا ضمیر گندا کرنے سے بہتر ہے۔ ملتانی مٹی میں 1 چمچ گلاب جل ملا کر چہرے پر لگائیں اور خشک ہونے پر دھو لیں، یہ ماسک چہرے کی خشکی کو ختم کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ناظرین، لونگ کا تیل روئی میں لگا کر متاثر دانت پر رکھیں، یعنی جس دانت میں درد ہے، لونگ میں موجود خصوصیات درد کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ جو لوگ برا چاہتے ہیں انہیں بتا دو، عزت رب کی ذات دیتی ہے۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو آل والے پر
آپشن پر سلیکٹ کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے۔ اللہ